बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम व्यूअर्स कैसे हैं? सब ठीक ठाक हैं? आज आपके सामने एक बहुत ही अजीम हस्ती हज़रत अल्लामा मौलाना मोहम्मद नदीम कादरी साहिब, जो कि तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं, तो आज हम इनसे कुछ सवालात करेंगे जो कि आजकल बहुत से लोग पूछते हैं कि इल्म गैब जो है, अल्लाह के अलावा कोई और इल्म गैब जानता है? सवाल पूछना है जी कि लोग कहते हैं कि अल्लाह के अलावा जी कोई किसी को इल्म गैब पता नहीं है, जी तो आप इसके बारे में क्या कहते हैं? ये आपके सुनने वाले और आपकी माशाल्लाह काविश से मैं आपके इस स्टूडियो में हाजिर हुआ हूँ। दुआ है अल्लाह ताला आपकी इस काविश को कबूल फरमाए और आपके इस निज़ाम सिलसिले को अल्लाह ताला मज़ीद वुस्तें अता फरमाए। सबसे पहले मेरे प्यारे भाई हाफिज़ मुअज़्ज़म साहब, अल्लाह के कुरान में और मुस्तफ़ा के फरमान में किसी बात की कोई एहतमाल नहीं, बिल्कुल किसी बात का कोई झूठ का शक व शुबा नहीं, क्योंकि अल्लाह ताला का फरमान है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, इस किताब में कोई शक नहीं, शक की कोई गुंजाइश ही नहीं। जी बिल्कुल। मेरी बात में झूठ हो सकता है, किसी मुफ्ती हकीम तबीब की बात में झूठ हो सकता है, रब्बे काबा की कसम ना अल्लाह का कुरान झूठा हो सकता है, ना मुस्तफ़ा का फरमान। बिल्कुल अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया वमा हुवा अलल गैबि बिदानिन। ये कुरान की आयत मुबारक है और हर ख़ास आम की ज़ुबान पे यह जारी सारी है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है वमा हुवा अलल गैबि बिदानिन। अल्लाह ताला अपने रसूलों में से चुन लेता है जिसे इल्म गैब अता फरमाता है। पहले नंबर पे देखें इल्म गैब की दो किस्में, एक है ज़ाती और एक है सिफाती। जी हमारा ये अकीदा है अहले सुन्नत व जमात का कि जो ज़ाती तौर पर इल्म गैब का मालिक है वो अल्लाह की ज़ात है। अल्लाह ताला की अता से अल्लाह ताला के रसूल इल्म गैब जानते हैं, अल्लाह ताला के नबी इल्म गैब जानते हैं। और नबी रसूल तो बहुत ज़्यादा फजीलत वाली ये हस्तियाँ हैं ना। आज के दौर में तो ये साइंसें बता रही हैं कि बारिश कब होगी, माँ के पेट में बच्ची है बेटा है बेटी, ये सब गैब के ऊपर इनका इतलाक होता है। जी हाँ जी। तो ये आज की ये साइंस बता रही है, कंप्यूटर बता रहा है माँ के पेट में बच्ची है या बच्चा। जब कंप्यूटर बता रही है या आज के साइंसदान बता रहे बारिश कब होगी, इनका तल्लुक इल्म गैब के साथ है। जी जी। तो जब ये हमारे हाथों के बनाए हुए आलात, हमारे हाथों की बनी हुई मशीनरी, ये हमें इस बात के ऊपर बता रहे हैं कि बारिश कब होगी, तो रसूलों तो बहुत शाने वाले होते हैं, रसूलों तो बहुत अजमत वाले होते हैं ना जी। तो नबी पाक एक इतराज़ होता है, किसी भाई ने मुझसे पूछा, क्लास लगी, किसी ने सवाल किया कि आप ये बताएं कि अगर रसूल करीम को इल्म गैब होता तो सैयदा आयशा सिद्दीक़ा का जो हार गुम हुआ था उन्हें क्यों नहीं पता चला? जी अगर इल्म गैब होता तो आप ये बात बताते हैं कि हार अम्मी आयशा सिद्दीक़ा कहाँ है, वो तो हमारी मोमिनों की माएँ हैं, वो तो रसूलुल्लाह की ज़ौजा थी। हाँ जी, रसूलुल्लाह की अज़वाज वो हमारी मोमिनों की माएँ हैं। तो ये इतराज़ करते हैं बाद लोग, लेकिन वो बेबुनियाद इतराज़ हैं। आप ये कहने उन्हें कुरान और हदीस सुनने पर, लेकिन कुरान को समझा नहीं। युदिल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। बहुत से कुरान पढ़ने वाले कुरान पढ़ के हिदायत हासिल कर लेते हैं और बहुत से कुरान पढ़ने वाले कुरान पढ़ के भटक जाते हैं, गुमराह हो जाते हैं। ये मेरी बात नहीं ना आपकी, ये अल्लाह के कुरान की बात है ना जी। तो नबी पाक की इसी ज़ौजा ने सैयदा अम्मी आयशा सिद्दीक़ा ने एक दिन सवाल किया, फिदा का भी व उम्मी व तुइज़ी व माली या रसूल अल्लाह, आप ये बताएं ये जो आसमान के ऊपर सितारे जगमगा रहे हैं, चमक दमक रखे हैं, जी जी, इन सितारों के बराबर किसी की नेकियां हैं? माशाअल्लाह। हाँ जी, ये देखें सितारों की तादाद आज की ये साइंसदान नहीं बता सकते कि सितारों की तादाद कितनी है। बिल्कुल। हाँ जी, इनका शुमार नहीं कर सके। वो सिर्फ एक अंदाजे से बताते हैं, अंदाजे बारिश होगी या कब होगी, हाँ जी, कितनी होनी है, कितनी मकदार में होनी है। तो माशाल्लाह ये सितारों का इल्म। ये देखो ये आज तक नहीं इनकी तहकीर रिसर्च ही नहीं यहाँ तक पहुँची। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम मुस्कुराए, फरमाया आयशा मेरे उम्र की नेकियां हैं। सुभान अल्लाह। आपको ताज्जुब हुआ सुन के, अम्मी आयशा को ताज्जुब हुआ कि या रसूल अल्लाह, तो फिर मेरे बाप सिद्दीक़ अकबर जो आपकी उम्मत में अफज़ल बशर हैं, तमाम इंसानों से ज़्यादा फजीलत वाले हैं, उनकी नेकी कहाँ गई? तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाया कि मेरी आयशा ताज्जुब की क्या बात है, उम्र की सारी ज़िंदगी की नेकी एक तरफ
سبحان اللہ میرے صدیق کی وہ غار والی نیکی ایک طرف. سبحان اللہ کیا بات. تو جس رسول کو یہ علم ہے کہ صدیق اکبر کی غار والی نیکی ایک عمر کی ساری زندگی کی نیکی ایک طرف ہو، تو ابو بکر کی نیکی صدیق اکبر کی نیکی عمر کی نیکی کے اوپر غالب ہے. ایک نیکی سب نیکی کے اوپر غالب ہے. جس نبی کو ستاروں کی تعداد کا علم ہے، جس نبی کو اپنی امت کی نیکیوں کی جزا کا علم ہے، جی جی بالکل. کیا اس نبی کو جو اونٹ کے نیچے ہار تھا اس کا علم نہ تھا؟ اس میں ایک حکمت تھی کہ جب نماز ظہر کا وقت ہو جائے تو صحابہ کرام وضو کی تلاش میں نکلے نماز پڑھنے کے لیے، پانی نہ ملے. جی جب پانی نہ ملے تو اللہ تعالیٰ آیت تیمم نازل فرمائے. اس امت محمدیہ کی آسانی کے لیے، سہولت کے لیے، ہاں جی بالکل. سہولت پیکج نہیں مل جائے، اللہ تعالیٰ نے آیت تیمم نازل فرمائی. اس میں یہ حکمت تھی. سبحان اور ایک اور اپنا یہ سوال کرتے ہیں کہ اگر دیکھو رسول اللہ کے علم غیب ہوتا تو جو نبی پاک نے 70 صحابہ کو ایک منافق نے دعوت کے لیے بھیجا تو منافقین نے قتل کر دیا 70 صحابہ کو. اگر رسول کریم کو علم ہوتا تو رسول کیوں بھیجتے؟ یہ بھی اعتراض کرتے بہت ہیں. بڑا اعتراض ہے. اعتراض ہے. تو لیکن ان کی عقلیں اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہیں. ہاں جی تو یہ سوال کرتے ہیں. میں انہیں کہتا ہوں اکثر دیکھو اگر مثال کے طور پہ آپ کی بات مان لی کہ رسول کریم کو مثال کے طور پہ علم نہیں تھا، خدا کی ذات و عالم الغیب ہے نا. جی بالکل. اللہ تعالیٰ کو ہر چیز کا علم ہے، ہر ایک کا ایمان اور عقیدہ ہے. اللہ تعالیٰ کے بے شمار ایسے نبی ہیں جو بعض علاقوں میں تبلیغ کرنے کے لیے گئے، عقیدہ توحید کی دعوت دینے کے لیے گئے، لیکن ان انبیاء کرام کے جو امت کے لوگ تھے قوم، انہوں نے قتل کیا، ناحق قتل کر دیا. جب ناحق قتل کر دیا تو اس بارے میں اب خدا کی ذات کے اوپر کون سا فتویٰ لاگو کریں گے؟ کیا خدا کو بھی علم غیب نہیں تھا؟ اگر خدا کو علم غیب ہوتا تو خدا اپنے انبیاء کو، نبیوں کیوں نہیں منع کیا؟ اے میرے نبی اس علاقے میں، اس بستی میں آپ نہ جائیں. اگر آپ چلے گئے وہ تو لوگ آپ کے خون کے پیاسے ہیں، کیا بات، وہ تو آپ کو قتل کر دیں گے. لیکن خدا کی ذات نے علم ہونے کے باوجود منع نہیں کیا. کس لیے؟ اس لیے کہ جو انبیاء کرام گئے دعوت توحید دینے کے لیے، اللہ کی ذات کی دعوت دینے کے لیے، عقیدہ توحید کا پرچار کرنے کے لیے، ان کی قسمت میں اللہ تعالیٰ نے شہادت لکھی تھی، انہیں شہادت کا رتبہ ملنا تھا. تو اسی طرح جن صحابہ کو رسول کریم نے بھیجا تھا ان کے مقدر میں اللہ تعالیٰ نے شہادت کا رتبہ لکھا تھا. تو ایک اور اگر اللہ کی ذات کو علم تھا، اللہ جبریل کو بھیج دیتا، جبریل جاؤ منع کر دو میرے محبوب کو نہ بھیجو. ہر موقع پہ جبریل وہی لے کر آتا رہے، اس موقع پہ جبریل کیوں نہیں پہنچے؟ تو ان کے یہ بے بنیاد سوال ہیں، بے بنیاد سوال ہیں. لیکن رسول کریم کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا ہے، وہ ذاتی نہیں، وہ صفاتی علم ہے. ماشاء اللہ. علامہ صاحب نے بہت ہی واضح انداز سے بتایا کہ نبی پاک کو علم غیب ہے کہ نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ کچھ لوگ قرآن مجید کو پڑھ کر ہدایت پا لیتے ہیں اور کچھ گمراہ ہو جاتے ہیں. تو پھر اس کا مطلب یہی ہوا نا کہ دلائل، قرآن مجید سے دلائل سن کر بھی کوئی عمل نہ کرے تو اس کا مطلب پھر یہی ہوگا، ان کا اللہ ہی حافظ ہوگا. ایک وہ نا فیصل آباد کے شعر وہ کہتے ہیں، محبوباں دے نکتہ چینی جو کرند باز آندا، ازلی منافق سمجھی انہوں وہ جھوٹا پیار جتاندا. مینوں دسیا عشق دے مفتی نے جو مرمر اے فرماندا، آزم جتھے دل لگ جاوے اتھے عیب نظر نہیں